जेब से निकलता हुआ मोबाइल कोई शख्स आपकी जेब में हाथ डाल के आपको पता नहीं और आपका मोबाइल चोरी कर ले और चोरी होते हुए मोबाइल आपका जो शख्स बचा ले उसे मोहसिन कहते हैं। घर की पिछली दीवार से कोई नकबदनी करे और आपकी दौलत को कोई शख्स बचा ले उसे बहुत बड़ा मेहरबान कहते हैं। जो आपकी इज्जत लुटने लगे उसे कोई शख्स बचा ले तो वो उससे भी बड़ा मेहरबान है। और कायनात में सबसे बड़ी दौलत ईमान की दौलत है। और जो शख्स डोलता हुआ और लुटता हुआ ईमान बचा ले उसे कायदे मिल्लत इस्लामिया और खादिम हुसैन कहते हैं। अल्लाह और उसके रसूल की इज्जत की कसम, इसमें कोई तसन्नो नहीं, कोई बनावट नहीं, कोई खुशामद नहीं। और ये मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ और ये है ही हकीकत। इसी को उलमा कहता है कि तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब असरार करे, है वही तेरे जमाने का इमाम पर हक तो तुझे हाजिर मौजूद से बेजार करे। मौत के आईने में दिखाकर तुझे रुखे दोस्त जिंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे। ए जग जहाने कूड़े थे, कई कई आए कई कई टुर गए, वेले परत के उन्होंने पूछा ही नहीं, जग ते जिन्ना दी सी पई पई टुर गए। सच्ची गल सलीम है झूठ नहीं, मैनू पाक कुरान ने दसिया है ओ मोए ना उन्होंने मौत आनी जो पाक रसूल दे नहीं मर गए। दीन पर मुश्किल वक्त आए, खत्म नबूवत पर मुश्किल वक्त आए, जो हुजरों में छप जाए, जो नजराने इकट्ठे करने लग जाए, जो बैरूनी मुमालिक के दौरे करने लग जाए, उन्हें कायद नहीं कहते। जिसकी व्हील चेयर सबसे पहले मैदान अमल में निकले उसी को कायदे मिल्लत इस्लामिया कहते हैं। और उसी के बारे में अल्लामा इकबाल कह रहा है कि तुझे पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब असरार करे, है वही तेरे जमाने का इमाम पर हक जो तुझे हाजिर मौजूद से बेजार करे। देखे एहसास दया तेरा लहू गर्म आ दे, फकर की शान चढ़ा के तुझे तलवार करे। फितना मिल्लत बैजा है इमामत उसकी जो मुसलमान को सलाती का परस्तार करे। इस वक्त अहले सुन्नत की आबादी अगर 80% है तो उनमें से 70% लोग अहले सुन्नत के आस्थानों से वाबस्ता हैं। आस्थानों से वाबस्तगान सुन लें, आस्थानों से वाबस्तगान सुन लें। ये मैं आखिरी जुमले कह के माइक छोड़ने लगा हूँ। मैं भी बेकायदा नहीं, बाकायदा एक सजादा नशीन हूँ। आस्थानों से वाबस्तगान सुन लें। इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में हुजूर की इज्जत और नामूस के हवाले से जब ईमान तबाह हो रहा था तो आप बताएं इस वक्त कौम के ईमान को बचाने वाला कौन है? कहां आप घूम रहे हैं? कहां आखिरत को तबाह किया जा रहा है? वो कौन सी आस्थाने हैं? वो कौन सी तस्बीह है? वो कौन सी तहलील है? वो कौन सा विर्द है जो नबी रसूल सल्लल्लाहु की इज्जत और नामूस के तहफ़्फ़ुज़ से बढ़कर है? वो कौन से नफल है? वो कौन सा उम्रा है? वो कौन सा हज है? वो कौन सा सबक है जो हुजूर की इज्जत और नामूस के तहफ़्फ़ुज़ से बढ़कर है?
कायनात में सबसे बढ़ के एक ही नेकी है। अगर 1000 भी जीरो हो तो उसकी कोई कीमत नहीं, जब तक उसके साथ एक न लगे उसका एक जर्रे के बराबर भी कोई मूल नहीं। इस वक्त कायदे मिल्लत इस्लामिया को मैं खराज तासीन पेश करता हूँ, जिन्होंने हमारी रहनुमाई की और जिनकी काविशों और जुर्रत और हिम्मतों से आज हमारा ईमान सलामत है। और उनकी क़यादत में आला मैं साहिब सजादा हूँ, सजादा नशीन हूँ। इसके बावजूद मैं ये दुआ मांगता हूँ, या अल्लाह मैदान हशर में हम चलें तो अपने कायद की क़यादत में हुजूर की बारगाह में जीतें। पहले तो काबे में 360 बुत थे ना, लात था, मनात था, उबल था, ये पत्थर के बने हुए। अब अल्लामा इकबाल कहता है कि हमने खुद बुत बना बना के काबे में रख दिए हैं। काबा आबाद असनाम माँ और कुफर खंदा दन पर इस्लाम माँ, ये हमारे बनाए हुए बुत हैं। जी साड़ियां सरकारा 50 उम्रे कर लेने, जी साढ़े पीर साहब ने 100 हज कर लिया, साढ़े पीर साहब ने, भाई आपके पीर साहब 50 करोड़ उम्रे कर लें, 50 लाख हज कर लें, बताओ इसका तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत को इन हजों का और उम्रों का फायदा क्या है? अगर ये हज और उम्रे ये दीन की मेराज है, ये मोमिन होने की अलामत है, तो फिर गाजी इल्मुद्दीन ने कितने उम्रे की तरह जनाब? गाजी मुमताज कादरी कितने हज की तरह? मेशवाद हर मुंह तराजे खरका पोश ई सौदागराने दी फरोश। अलामा कहता जेड़ा बंदा लिटा बधा ले, बाल बधा ले जनाब, वो ही पीरे कामिल है। जेड़ा बंदा बाल बधा ले, लिटा बधा ले जनाब, बेशवाद हर मुंह तराजे खरका पोश। ये वो अशार है जो कोट लखपत जेल में पढ़े और पढ़ाए गए हैं। मेशवाद हर मुंह तराजे खरका पोश ई सौदागराने दी फरोश। जेड़ा बंदा जनाब लिटा बधा लवे वही पीरे कामिल है। ई सौदागराने दी फरोश। ओ दीन का सौदा करने वालों, अब कहाँ छुपे हो तुम? आओ ना मैदान में, कभी हम भी तुम्हें देखें कि तुम मैदान अमल में निकले हो। बातों से तो हर बंदा पीरे तरीक़त राह पर शरीयत बनना चाहता है, बातें करने से तो हर बंदा कायद बनना चाहता है। बेशवाद हर मुंह तराजे खरका पोश ई सौदागराने दी फरोश। वायदा हम सूफियां मनसब परस्त। ये वायद और सूफी तो अपने मनसब बचा रहे हैं। जब पिछली मरतबा यहाँ फैजाबाद में धरना हुआ था, उस वक्त बेचारे बहुत सारे लोग नाथ खान पीराने निजाम आ रहे थे, जो फिर दोबारा हमें नजर नहीं आए। भाई उस वक्त कलमा और था, आज कलमा और है। उस वक्त हमारे नबी और थे, आज हमारे आका और हैं। और उसमें वक्त भी कैफियत ये थी, मैंने कहा था भाई हमारे यहाँ मेरे वालिद मोहतरम यहाँ कायदे तहरीक की वालदा उनके दादा जान की फातिहा खानी नहीं, ये हाजिरी लगवाने आए हैं, हाजिरी लगवाने आए हैं। ये हाजिरी लगवाने वाले काम नहीं, ये तो जाने देने वाले काम है। अगर हाजिरी लगवाने से काम चलता तो फिर इमाम हुसैन करबला में जाके हो आते, अली असर चक्कर लगा के आ जाते, और मोहम्मद होके आ जाते। हाजिरी लगवाने से काम नहीं चलता, यहाँ तो गर्दने देने से काम चलता है। 30,000 आबाद तदबीर माँ, अल्लामा कहते 30,000 आबाद तदबीर माँ, हुण मैं तदबीर कहीं लड़ावा। 30,000 आबाद तदबीर माँ, रसूए में खाना दारुल पीर माँ। अल्लामा कहता हुण इत्थे जनाब तदबीर किहड़ियां लड़ाई जिन्हां सानू राह विखाना सी, वो ते आप जनाब बुक्कल मार जिन्होंने हमें रास्ता दिखाना था, वो तो रुख पे चादर लेके मैं खाने जा रहे थे। क्या बात सैयद वाह, हक मुर्शद सैयद, हक मुर्शद, हक
ادو تو جناب پنجویں کی گیڈی جا رہی ہوگی نا ادو اشارے نہیں کری جان دے نہیں 30,000 آباد دا تدبیر ماں رخصوے میں خانہ دارت پیر ماں. اے تو جناب پیران نظام آج بھی دین پر اتنے سخت وقت آ رہے ہیں, ناموس رسالت کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, اور مریدوں کی حالت کیا ہے؟ بھائی پیر دے اگر بیگانہ تو ہی کہنے کہ کم از کم تو ہی ویخ کی کر رہے ہیں, وہ تو جہنم شاہ ہی رہا ہے کہ تو کم از کم جہنم نہ باڑ. ایک ہی گل جناب ساڈیاں سرکاراں آئی تک جائے تہاڈیاں سرکاراں کی نے بھائی؟ وہ سرکار کیا ہے جو نبی کی عزت اور ناموس پر پہرا نہ دے سکے؟ ہم اس سرکار کو جوتے کی نوک پر نہیں رکھتے. ہمیں اپنے قائد کی قیادت پر فخر ہے. ان کے وہاں پڑھتا رہتا, وہ کسی خادم کو پوچھتے بھائی وہ آیا نہیں, ہمارے مولانا آئے نہیں. ان کے تو باپ تو اس طرح کہتا ہے نا جی بیٹے کو, لوگ احترام کرتے ہیں باپ تو آواز دے کے. اور اس میں بھی ایک خاص حضر ہوتا ہے خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ, بڑے بزرگوں کی آپ کے سیاسی والوں کی میں بات نہیں کر رہا, بڑے بزرگوں کی. یہ لوگوں کو فخر ہے جی وہ ہمارے باپ دادا ان کا یہ مقام تھا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا. اور علماء کہتے ہیں یہ بات تو درست ہے, انہوں نے کیا ہے, تھے تو وہ آبا ہی تمہارے مگر تم کیا ہو؟ تو اپنی گل کرنا, تو 10 بار تو کی تھے تو وہ آبا ہی تمہارے مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ میں ہاتھ ترے منتظر فردا ہو. یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. تو نرائے پڑھنا تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. تو اپنے نبی عزت اور ناموس واسطے کٹر مر نہیں کی آ رہے ہیں. اے تو گل کرنا تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تو مسلمان بھی ہو. کیڑی مسلمانی تیرے چ؟ بہرحال خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ پنڈ جو نکلے نا جی, تے ڈرائیور سی غلام حیدر, وہ گڈی چلا رہے سے آہستہ آہستہ, لوگ 4 چفیرے جمع, وہ آہستہ آہستہ انہیں گڈی کڈی کے کوئی بندہ اور کسی کا پیر تھلے نہ آ جائے, گڈی کسی نے وج نہ جائے, گڈی کٹ رہا سی تے پچھو بابا ایک ضعیف عمر وڈیرا ڈانگ دے ہاتھ چ اڑیا سی, پولیو ٹر رہا سی. انہیں ویکھیا کہ گڈی نکل چلی ہے, انہیں پچھو آواز ماری قمر الدین. انہاں ڈرائیور نے کہا گڈی کھلار دے, آپ ہی باہر نکلا. انہوں نے کہا بابا تو میرا بچپن یاد کروا دیتا ہے, انہوں نے کدی کسی آواز ماری ہی نہیں, انہوں نے کسی نے کدی آواز ماری, تو میں نے بچپن میرا یاد کروا دیتا ہے. تو میں گل سن کے نا بھائی کتاباں کھول تے بیگ ہاتھ چ باہر اجرے کے سامنے بیٹھ کے کتاباں کھول لینی, پڑھنے لگ پڑھنا, پوچھنا بھائی مولانا خادم حسین آیا نہیں؟ ہائے ہائے, اس آواز میں کتنا حسن ہوگا, اس آواز پہ قربان جس کی آج بھی طلب ہے قائد ملت اسلامیہ کو کہ آج پھر وہ آواز آئے کہ وہ کہاں ہے. اور آپ کہتے تھے کہ میں پھر جلسے پہ جاتا تو پھر آپ جوڑے اتارتے, جوتا اتارتے, میں اٹھا کر یوں کچھ میں رکھ لیتا تھا. خطاب کرنا ہے, خطاب تو بعد جی لوگوں نے سامنے چوک کے میں رکھ دینا ہے. وہ کہتے آپ مولانا رہنے دیں. میں نے کہا نہیں جی آپ پڑھو. میں نے کہا بس مجھے سمجھ آ گئی ہے, مجھے جو میں چاہتا تھا نا, سمجھنا چاہتا تھا, جو مجھے تشویش تھی, جو مجھے یہ تلاش تھی, وہ میری مرضی پوری ہو گئی ہے. مجھے وہ نقطہ مل گیا ہے کہ اس شہباز کی پرواز میں آخر راز کیا ہے. بس ان کی دعائیں ہیں. ہمیں پیر وہ چاہیے جو حضور کی عزت اور ناموس کے تحفظ کے لیے اپنے مرید پیدا کریں. اس قوم کو آج بھی درویش وہ چاہیے. وہ درویش نہیں چاہیے جو صرف گاڑیاں بدلنے جانتے ہوں, مکان بدلنا جانتے ہوں, مریدوں کی لسٹیں بنانا جانتے ہوں, مریدوں کے ساتھ لڑنا جانتے ہوں کہ آپ ادھر کیوں گئے تھے, ادھر کیوں نہیں آئے, نذرانہ اتنا کیوں لایا, اتنا کیوں نہیں لائے. ہمیں وہ پیر نہیں چاہیے. ہمیں پیر تو وہ چاہیے جو حضور کی عزت اور ناموس پر مر مٹنا جانتے ہوں. اور پیر ہوتا بھی وہی ہے جو نبی علیہ السلام کی عزت اور ناموس کے تحفظ کے لیے کٹنا اور مرنا نہیں جانتا, وہ دین کی رہنمائی کرنا بھی نہیں جانتا. سارے پیروں کی میں بات نہیں کرتا,
وہ پیر جو حضور کی عزت اور ناموس کی محافظ ہیں، یہ بھی تو پیران اسلامی ہیں جی. یہ پیر سید عنایت الحق شاہ صاحب سلطان پوری، اور یہ ہیں بھی سلطان. یہ ہمارے سلطان ہیں، یہ ہمارے سلطان ہیں، ہماری تحریک کے سلطان ہیں، ہماری تاریخ کے سلطان ہیں. اور دونوں بھائی موجود ہیں. سبحان اللہ. احسان الحق صاحب بھی موجود ہیں. جی جی ادھر بیٹھے. اللہ ان کو سلامت رکھے. قوم کو ایسے پیروں کی ضرورت ہے، قوم کو ایسے مرشدوں کی ضرورت ہے. جو ہم نے بنا لیے نا جی مرشد، ساڈیاں سرکاراں 50 کر لینے، ساڈیاں سرکاراں 100، تیرے تو بھی لعنت ہے، تیرے پیراں تو بھی لعنت ہے. جڑے نبی دی خاطر، نبی دی عزت اور ناموس اور تحفظ دی خاطر نکلنا نہیں جانتے، جنہیں پتہ ہی نہیں بھی ہے کی ہے، جڑے مار رہے ہیں، جن کے آستانوں پہ اگر ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا بابا چلا جائے تو ان کے مرید کہتے ہیں جی وہ ادھر ہے ہی نہیں، وہ چلے گئے ہیں. وہاں رہ کر بھی کہتے ہیں جی چلے گئے ہیں، بابا جی ملیں گے اور وہ ہمیں دعوت دیں گی جی اسلام آباد آپ نے آنا ہے. وہ سمجھتے اسلام آباد جانا تو ہماری موت ہے. اور جو جن کے دلوں میں ایمان کی لہر موجود ہے، جذبے موجود ہیں، حضور کی محبت موجود ہے، جن کے دلوں میں محبت نہیں، وہ تو سمجھتے ہیں وہاں جانا موت ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں موت نہیں، یہاں زندگی ہے، یہاں زندگی ہے. جن کے دلوں میں ایمان نہیں ان کے لیے یہ موت ہے، اور جن پر حضور کی نگاہ کرم ہے ان کے لیے یہ زندگی ہے. اور زندگی ہے ہی یہ. ہم حضور کی عزت اور ناموس کے تحفظ کے لیے مرنا چاہتے ہیں.